आदाब नाजरीन, मैं ज़ीशान रज़वी रोशनी टीवी खबरनामे में आपका खैर मकदम करते हैं। खबरों के आगाज़ से क़ब्ल नज़र डालते हैं आज की हदीस मुबारका पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम किसी बंदे को इस हाल में देखो कि उसको ज़ुहद यानी दुनिया की तरफ से बेरग़बती और बेरुखी और कम सुखनी यानी लग़्व और फ़ुज़ूल बातों से ज़ुबान को महफूज रखने की सिफ़त अल्लाह ने नसीब फरमाई है, तो उसके पास और उसकी सोहबत में रहा करो, क्योंकि जिस बंदे का ये हाल होता है उसको अल्लाह ताला की तरफ से हिकमत का इल्क़ा होता है। अब नज़र डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। रियासती वज़ीर वेमुला प्रशांत रेड्डी की वालिदा के साना अर्ताहल पर आज मुख्तलिफ MLAs व अवामी कायदीन ने इनके घर पहुँचते हुए दिया पुरसा। मुत्तहदा ज़िले में कमा त्यौहार का आज जोश व खरोश के साथ मजहबी रसूमात की अंजाम दी। मुत्तहदा ज़िले मिलती के कविता ने अवाम को दी बदकमा त्यौहार की मुबारकबाद। बोधन रुकन असम्बली शकील आमिर की कारकर्दगी से मुतासिर होकर BJP व कांग्रेस के कायदीन ने इनके हाथों BRS में शमूलियत हासिल की। अवाम की दुआ व ताउन के सबब दोबारा कामयाबी मुमकिन। आरमूर मगड़ी में मुनक़िदा जलसे आम से आरमूर MLA जीवन रेड्डी का खिताब। वो इनके मकान पर मुख्तलिफ सियासी जमातों के कायदीन ने BRS पार्टी में की शमूलियत हासिल। D54 किनाल पर मौजूद एक मकान में शॉर्ट सर्किट के सबब लगी आग। मुकामी अवाम की चौकसी व महकमे आतिशज़दगी के सबब टला बड़ा हादसा। पद्मशाली तबके की तरक्की के लिए हुकूमत कोशां। शहर में पद्मशाली तबके के साथ मुनक़िद इजलास से अर्बन रुकन असम्बली बीगाला गणेश गुप्ता। इंदलवी मंडल चंद्रायन पल्ली पर खौफनाक सड़क हादसा। यूपी से ताल्लुक़ रखने वाले 4 अफराद बरसरे मौके फौत। इलेक्शन कोड के सबब हर पीर को मुनाकिद होने वाली प्रजावानी मनसूख। जिले कलेक्टर। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। CM KCR की जमहूरी हुक्मरानी वो बोधन रुकन असम्बली शकील आमिर की कारकर्दगी से मुतासिर होकर कांग्रेस व BJP के मुख्तलिफ कायदीन ने इनके हाथों BRS में की शमूलियत हासिल। KCR हुकूमत के दौर इख्तिदार में रूबे अमल में लाए जाने वाले फलाई स्कीमात व जारी तरक्याती कामों के अलावा अवाम के चहेते कायद बोधन रुकन असम्बली शकील आमिर की हरकियाती खिदमात से मुतासिर होकर आज कांग्रेस और BJP पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले कारकुनान ने BRS पार्टी में शमूलियत इख्तियार करने वालों को रुकन असम्बली शकील आमिर पार्टी का गुलाबी खंडवा पहनाते हुए पुरजोर इस्तकबाल किया। इस मौके पर रुकन असम्बली शकील आमिर ने कहा कि रियासत तेलंगाना की तश्कील अमल में लाने के बाद रियासती वज़ीर आला की हैसियत से चंद्रशेखर राव इख्तिदार पर फायज होने के बाद रियासत के तमाम तबक़ात बिलखुसूस मुस्लिम अखलातों की तरक्की और फलाह व बहबूद के लिए बेशुमार इक़दामात करें। CM KCR की क़यादत में रूबे अमल में लाए जाने वाले फलाई स्कीमात मुल्क के लिए मिसाली है। तेलंगाना जो भी स्कीमात शुरू करती है, मुल्क की दीगर रियासतें इसकी तलखीद कर रही हैं। वो तेलंगाना के अवाम की फलाह व बहबूद के लिए वज़ीर आला KCR ने जो स्कीमात शुरू की है, इसकी मिसाल कहीं भी नहीं मिलती। रियासत का हर घर और हर ख़ानदान तेलंगाना हुकूमत की किसी न किसी स्कीम से मुस्तफ़ीद हुआ है। मुल्क के बेशतर रियासतों में तेलंगाना की फलाई स्कीमात के न सिर्फ चर्चे हैं, बल्कि मुख्तलिफ रियासतों में तेलंगाना की फलाई स्कीमात को अपनाया जा रहा है। इन्होंने कहा कि वज़ीर आला KCR के ज़ेर क़यादत रियासत तेलंगाना में तमाम तबक़ात की तरक्की के लिए सैकड़ों फलाई स्कीमात मुतारफ़ की गई हैं, जिनमें रैतु बंधु, रैतु बीमा, मिशन भगीरथ, कल्याण लक्ष्मी, शादी मुबारक स्कीम, आस्था पेंशन स्कीम, डबल बेडरूम मकानात, ऑटो व कारखानों के लिए माली इमदाद व दीगर का आगाज़ किया गया है। KCR हुकूमत में तमाम शोबेजात की तरक्की के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। चूँकि KCR जो खुद एक किसान ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं और वो किसानों के दुख दर्द से बेहतर तौर पर वाकिफ़ है,
یہی وجہ ہے کہ کسانوں کی مالی مدد کے لیے ریتو بندھو اسکیم متعارف کی گئی، جس کی سارے ملک میں کہیں بھی نظیر نہیں ملتی۔ ریتو بندھو اسکیم کے تحت کسانوں کو کاشتکاری کے لیے فی ایکڑ اراضی پر سالانہ 10,000 روپے فراہم کیے جا رہے ہیں۔ BRS حکومت کے عملی اقدامات کے کسانوں کے چہروں پر خوشی و مسرت ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ KCR حکومت اپنے عہد کی پابند ہے۔ وزیر اعلیٰ KCR عوام کے ہر طبقے کے لیے اقدامات کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ وہ CM KCR کے دور اقتدار میں روب عمل میں لائے جانے والے فلائی اسکیمات کے ثمرات کو تمام طبقات کے عوام تک پہنچانے کے لیے عہدیداران کو متحرک کرنے کا اظہار کیا۔ اس پروگرام میں BRS پارٹی کے قائدین کے علاوہ دیگر نے شرکت کی۔ شہر نظام آباد کے D54 کنال پر موجود ایک مکان میں شارٹ سرکٹ کے سبب آتش زدگی کا واقعہ، مقامی عوام کی چوکسی و محکمہ آتش زدگی کی مستعدی کے سبب بڑا حادثہ ٹلا۔ شہر نظام آباد کے بلدیہ ڈویژن نمبر 57 میں موجود D54 کنال پر رہنے والے شیخ واجد، جو پیشے سے ایک مزدور ہے اور معمولی سی تنخواہ پر مزدوری کرتے ہوئے آج ظہر کے اوقات میں ان کے گھر سے اچانک دھواں آنے پر مقامی عوام نے محکمہ آتش زدگی کو اطلاع دی، جس کے بعد محکمے کے ملازمین نے وہاں پہنچتے ہوئے آگ پر قابو پایا۔ حادثے کے وقت افراد مکان اسکول کو تعطیلات ہونے کے سبب اپنے رشتہ داروں کے پاس گئے ہوئے تھے، جس کی سبب کوئی جانی نقصان تو نہیں ہوا، لیکن شارٹ سرکٹ کے سبب گھر کے تمام ٹیکنیکی اشیاء جل کر خاک تر ہو گئے اور گھر میں رکھی کئی اشیاء ناکارہ ہو گئی، جس پر مالک مکان و TNSF قائد یوسف بن عبود نے حکومت سے مدد کی اپیل کی اور مظلوم کے ساتھ انصاف کا مطالبہ کیا۔ آج ڈویژن نمبر 57 میں واقعہ انجام آیا۔ ڈویژن نمبر 57 مشرق پورا D54 کنال کے پاس شارٹ سرکٹ کی وجہ سے پورا نقصان ہوگا ان کا، اور فریج جل گیا، واشنگ مشین، کلر ٹی وی اور جو بھی چلر آئٹم ہے پورے جل گئے۔ آج دسہرے کی چھٹیاں رہنے کی وجہ سے جتنے بھی یہ بچے ہیں ان لوگوں کے نانیال کے پاس گئے گاؤں کو، اس کی وجہ سے ان کے گھر میں کوئی نہیں تھے۔ آنکھ لگی محلے کے بچے دیکھ کر فائر والوں کو فون کر بلائے، فائر والے آ کے پوری آنکھ بجھائے۔ لہٰذا ہماری کلکٹر صاحب سے اور بلدیہ کمشنر صاحب سے ادباً گزارش ہے، ریکویسٹ ہے کہ ان کو کمپوزیشن دلائے۔ بہت غریب ہے ان لوگ، لہٰذا ہماری ریکویسٹ ہے کہ ان کو کمپوزیشن دلائے۔ تلنگانہ چیف سیکریٹری کی عالمی باکسر نکھت زرین سے ملاقات و ان کی ایشین گیمز میں بہترین کارکردگی پر دی مبارکباد۔ عالمی باکسنگ چیمپئن نکھت زرین کی ایشین گیمز 2023 میں شاندار کامیابی کے بعد تلنگانہ واپسی پر آج ریاست تلنگانہ چیف سیکریٹری شانتی کماری نے ان کے دفتر پر ان سے ملاقات کرتے ہوئے ان کی شاندار جیت پر مبارکباد پیش کی اور آنے والے پیرس اولمپک 2024 کے لیے اچھی تیاری کرتے ہوئے اس میں گولڈ میڈل حاصل کرتے ہوئے ہندوستان و ریاست تلنگانہ کا نام روشن کرنے کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ضلع میں الیکشن کوڈ کے سبب پرجاوانی منسوخ، ضلع کلکٹر۔ ہر پیر کو منعقد کیے جانے والے پرجاوانی پروگرام کو غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ ضلع کلکٹر راجیو گاندھی ہنمنتو نے بتایا کہ ریاست تلنگانہ میں اسمبلی انتخابات کے پیش نظر الیکشن کوڈ نافذ کیا گیا ہے اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے اسمبلی انتخابات کے انتظامات پر نظر مرکوز کی جا رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اسمبلی انتخابات کے اختتام کے بعد پرجاوانی پروگرام حسب معمول ہر پیر کو منعقد کیا جائے گا۔ ضلع کلکٹر نے عوام سے تعاون کی خواہش کی ہے۔ اندلوئی کے منڈل چندرائن پلی پر خوفناک سڑک حادثہ، 4 UP سے تعلق رکھنے والے نوجوان برسر موقع فوت۔ اندلوئی منڈل چندرائن پلی کے پاس پیش آئے بھیانک سڑک حادثے میں فوت ہونے والے 4 افراد کا تعلق اتر پردیش سے ہونے کا پولیس ملازمین نے اظہار کیا اور کہا کہ شہر کے 44ویں قومی شاہراہ پر فصل کاٹنے کی مشین روڈ پر رک جانے کی وجہ سے ٹریفک جام ہو جانے کے باعث کئی گاڑیاں سڑک پر رک گئیں اور اسی دوران UP کی طرف جانے والی ایک بس لوری سے ٹکرانے کے باعث پیش آئے سڑک حادثے میں دونوں افراد کی موقع پر ہی موت ہو گئی۔ وہ مزید نے افراد ہاسپٹل میں فوت ہونے کا اظہار کیا۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کے خلاف ضلع صدر جمعیت العلماء حافظ لئیق خان کی ACP نظام آباد سے ملاقات و تحریر شکایت کی درج۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں کی گئی گستاخی کے خلاف حافظ محمد لئیق خان صاحب کی شدید برہمی اور اسسٹنٹ کمشنر آف پولیس نظام آباد سے تحریری شکایت۔ آج حافظ محمد لئیق خان صاحب صدر جمعیت العلماء ضلع نظام آباد و قائد علماء وفاظ نے اسسٹنٹ کمشنر آف پولیس کے دفتر پہنچ کر تحریری طور پر شکایت درج کروائی اور مطالبہ کیا کہ جو اسکول اور پرنٹنگ والے اس مذموم حرکت میں ملوث ہے
سب پر مقدمہ لگا کر نصابی کتاب سے ہمارے پیغمبر کی تصویر فوراً حذف کیا جائے، کیونکہ مسلمان اپنا مال اپنی جان سب کچھ قربان کر سکتا ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان قدس میں ذرا سی بھی گستاخی برداشت نہیں کر سکتا۔ گزشتہ 2 روز قبل حیدرآباد سے خبر آئی کہ کسی اسکول میں 4th کلاس کے نصاب میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نوز باللہ خیالی تصویر شائع کی گئی ہے، جو کہ سراسر غلط عمل جس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر آف پولیس نے علاقے پولیس اسٹیشن کو ہدایت دی کہ وہ اس پر کارروائی کرے اور تیقن دلائے کہ پولیس اس طرح کی حرکت کر کے امن و امان خراب کرنے والوں پر ضرور کارروائی کرے گی۔ بتکمہ تہوار تلنگانہ تہذیب و ثقافت کی علامت۔ بتکمہ تہوار کے مد نظر متحدہ ضلع MLC کلوا کنٹا کویتا نے دی عوام کو مبارکبادی۔ متحدہ ضلع نظام آباد MLC کے کویتا نے کہا کہ بتکمہ تقریب تلنگانہ تہذیب کی پہچان ہے، جسے ہر سال ریاست تلنگانہ میں خواتین کی جانب سے مختلف قسم کے پھولوں سے بتکمہ سجاتے ہوئے 9 دن تک جوش و خروش کے ساتھ بتکمہ کھیلا جاتا ہے، کیونکہ یہ ہماری ریاست کا ثقافتی ورثہ ہے۔ اس عظیم الشان تقریب کو آنے والے نسلوں تک پہنچانا ہوگا۔ آج اسی کے پیش نظر بھارت جاگرتی کی جانب سے مرتب کردہ بتکمہ گیت کے البم کا کے کویتا نے اجرائی عمل میں لائے گئے، جس میں جملہ 10 گیت ہونے والے البم کو YouTube میں دستیاب میں رکھا گیا ہے۔ میں سورج گرہن دیکھا گیا اور 28 اکتوبر کو ہندوستان میں چاند گرہن کا مشاہدہ کیا جا سکے گا۔ سورج گرہن ہفتے کی شام ہوگا، تاہم یہ سورج گرہن ملک میں نظر نہیں آئے گا، کیونکہ یہ ملک میں سورج کے غروب ہونے کے بعد ہوگا۔ یہ گرہن، جس کو رنگ آف فائر کا نام دیا گیا ہے، شب 8:34 شروع ہوگا اور 2:52 شب اختتام پذیر ہوگا۔ یہ گرہن صرف ہوائی شمالی امریکہ، وسطی امریکہ، جنوبی امریکہ، شمالی افریقہ کے کچھ حصوں، بحر اوقیانوس اور بحر الکاہل میں نظر آئے گا۔ کمار نے کہا کہ جزوی چاند گرہن 28 اکتوبر کو ہوگا، جو ہندوستان میں دیکھا جا سکے گا۔ پولیس کمشنر کلمیشور کی ہدایت پر ٹاسک فورس کا ماکلور منڈل میں موجود ایک گیسٹ ہاؤس پر دھاوا۔ خمار بازی میں ملوث 10 افراد پر مقدمہ درج، 6,55,400 روپے نقد کیا ضبط۔ ماکلور منڈل کے مقام پر نظام آباد پولیس کمشنر کارمیشور کے احکامات کے مطابق ٹاسک فورس CI اجے انجنیا کے زیر اہتمام پولیس ملازمین مانک بھنڈار کے پرائیویٹ وینچر میں واقع گیسٹ ہاؤس میں دعوی کرتے ہوئے جوا کھیلنے والوں کو حراست میں لے کر ان کے قبضے سے 6,55,400 روپے نقد رقم ضبط کیا اور خمار بازی میں ملوث افراد کو ماکلور پولیس اسٹیشن کو سپرد کیا۔ تب پولیس ملازمین کی جانب سے 10 افراد پر گیمنگ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کیا گیا۔ آرمور منڈل کے خانہ پور دیہات میں منعقدہ اظہار تشکر ریلی میں آرمور رکن اسمبلی جیون ریڈی کی شرکت، عوام نے کیا ان کا شاندار پیمانے پر استقبال۔ آرمور منڈل کے خانہ پور دیہات کے عوام کی جانب سے انعقاد عمل میں لائے جانے والے اظہار تشکر ریلی میں حصہ لینے والے ضلع BR صدر آرمور رکن اسمبلی POC کمیٹی چیئرمین جیون ریڈی کا مقامی عوام و عوامی نمائندوں کی جانب سے شاندار پیمانے پر استقبال کیا گیا۔ بعد ازاں MLA جیون ریڈی نے موضع میں دورہ کرتے ہوئے ہر ایک گھر سے رجوع ہو کر تلنگانہ حکومت کی جانب سے نافذ کردہ فلاحی اسکیمات اور جاری ترقیاتی کاموں کے تعلق سے عوام کو واقف کرواتے ہوئے آئندہ منعقد ہونے والے اسمبلی انتخابات میں آپ کے چہیتے قائد MLA جیون ریڈی کو بھاری اکثریت سے کامیاب بنانے کی خواہش کی۔ نظام آباد پولیس کمشنر و کاماریڈی SP کی حیثیت سے IPS آفیسر کلمیشور نے لیا اپنے عہدے کا جائزہ۔ نظام آباد پولیس کمشنریٹ کے لیے CP کے طور پر کالمیشور کا تقرر عمل میں لایا گیا، جو کہ 2012 بیچ سے تعلق رکھنے والے۔ انہوں نے پہلے شاد نگر میں ASP کے طور پر عہدے کا جائزہ لینے کے بعد پروموشن پر ایڈیشنل SP کے طور پر محبوب نگر تبادلہ عمل میں لایا گیا۔ بعد ازاں ناگر کرنول کمرم بھیم آصف آباد ضلع میں SP کے طور پر خدمات انجام دی اور اسی طرح سے 2008 میں ناگٹو زون DCP کے تحت عہدے کا جائزہ لے کر خدمات انجام دی۔ ضلع کاماریڈی SP کے طور پر سندھو شرما کو مقرر کیا گیا، جو کہ IPS 2014 بیچ سے تعلق رکھنے والے۔ انہوں نے پندا پلی ASP کے طور پر اور جگتیال میں SP کے طور پر خدمات انجام دی ہے۔ ریاستی وزیر ویملا پرشانت ریڈی سے سابقہ وزیر جوگی رامنا و کورٹلہ MLA ڈاکٹر سنجے کمار نے کی ملاقات و دیا پرسہ۔ ویلپور میں ریاستی وزیر امارت و شورا ویملا پرشانت ریڈی کے انجانی والدہ منجو لما کے سانحہ ارتحال پر آج سابقہ وزیر
रामन्ना जगतियाल एमएलए डॉक्टर संजय कुमार, रियासती वजीर वेमुला प्रशांत रेड्डी से मुलाकात करते हुए अनजानी मंजुलम्मा को तस्वीर पर फूलों की माला पहनाते हुए भरपूर तरीके से खराज अक़ीदत पेश की। बातज़ा रियासती वजीर वेमुला प्रशांत रेड्डी के अफराद ख़ानदान को पुरसा दिया। पद्मशाली तबके की आवाम की फलाह व बहबूद के लिए हुकूमत कोशा। पद्मशाली तबके के आवाम के साथ मुनक़िदा इजलास से अर्बन रुकन असम्बली बिगाला गणेश गुप्ता का इजहार। 1,50,00,000 रुपए की लागत से पद्मशाली कल्याण मंडपम, 25 लाख रुपए मालियती रकम से भक्ता मार्केंडिया की तामीर नौ अमल में लाई गई और 5 लाख रुपए की मसारफ से पद्मशाली मुलाजमिन की फलाह बहबूद के लिए भवन की तामीर अमल में लाने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में जी वेंकटा नरसैया, एनुगुला मुरली, श्रीगढ़ा धर्मापुरी, एसआर सत्यपाल, पी हनुमंटलू, सी महेश, पी गुरुचरणम, कस्तूरी गंगाराजू, शिवलिंगम, बी मोहन व दीगर ने शिरकत की। निज़ामाबाद अर्बन एमएलए बिगाला गणेश गुप्ता ने शहर के वेंकटेश्वरा कल्याण मंडपम में शहर निज़ामाबाद के 15 पद्मशाली संगमों के अरकान से खुसूसी मुलाकात प्रोग्राम का इनेकाद अमल में लाया। इस मौके पर एमएलए बिगाला गणेश गुप्ता ने खिताब करते हुए कहा कि पद्मशाली बिरादान इत्तेहाद तो एकजहती की बेहतरीन मिसाल है। वो पद्मशाली का असल पेशा मलबूसात की तैयारी करने के बायस बदकमा साड़ियों के साथ हैंडलूम वर्कर्स के लिए रोजगार दिया जा रहा है। आगे भी पद्मशाली तबके की तरक्की के लिए मज़ीद फलाह स्कीमात को रूब अमल में लाते हुए इसके समरात से फैज़याब किया जाएगा। इन्होंने कहा कि शहर निज़ामाबाद के कायदीन को भी वजीफ़ा दिया जा रहा है और पद्मशाली तबके की तरक्की के लिए 8 करोड़ रुपये मुख्तस करने के अलावा करोड़ रुपये के मसारिफ से पद्मशाली हॉस्टल की तामीर अमल में लाई गई है। और इसके अलावा इन्होंने अवाम से कहा कि तेलंगाना हुकूमत के इख्तिदार पर आने के बाद हर एक देहात में तरक्याती कामों को अंजाम देने के ताल्लुक से तयख़ुन दिया। इस प्रोग्राम में मौज़े के सरपंच, एमपीटीसी, मुकामी अवाम व ख़वातीन ने शिरकत की। గ్రహించిన తర్వాత మీరు నిర్ణయం తీసుకోండి. నేను మస్తు చెప్తా, నాకే ఓటేయండి అని నేను చెప్పేసి పోతా, కానీ చివరి నిర్ణయం మీదే. మామూలుగా ఒక నగరంలో ఉండేటటువంటి ప్రజలు ఏం కోరుకుంటారంటే మా నగరం బాగుండాలి, మా నిజామాబాద్ పట్టణం బాగుండాలి, మా ఇంట్లో 24 గంటలు కరెంటు రావాలి, సమయానికి నీళ్లు రావాలి, మా డ్రైనేజ్ వ్యవస్థ బాగుండాలి, మా రోడ్లు బాగుండాలి, మేము తిన్నటువంటి తిండి మా పేన పట్టాలి, గుండాయిజం, రౌడీజం, ఆడిపెద్దరికం, ఈడిపెద్దరికం ఉండొద్దు అని। बीआरएस हुकूमत की कारकर्दगी व आर्मूर रुकन असम्बली जीवन रेड्डी की खिदमत से मुतासिर होकर कांग्रेस व बीजेपी के मुख्तलिफ कायदीन ने इनके हाथों बीआरएस में की शमूलियत हासिल। आर्मूर मंडल के अंकापुर में वाक़े एमएलए जीवन रेड्डी के रिहाइशगाह में बीजेपी व कांग्रेस पार्टी से वाबस्ता नौजवानों की कसीर तादाद बीआरएस पार्टी में शमूलियत इख्तियार करने वालों को रुकन असम्बली जीवन रेड्डी ने पार्टी का गुलाबी खंडवा पहनाते हुए पुरजोर इस्तकबाल किया। बातज़ा इन्होंने कहा कि बीआरएस पार्टी में शमूलियत हासिल करने वाले हर एक कायदीन व कारकुन को इज़्ज़त व एहतराम दिया जाएगा और आइंदा मुनक़िद होने वाले असम्बली इंतखाबात में बीआरएस पार्टी को मज़ीद मुस्तहक़ीम बनाने के लिए हर एक कायद कारकुनान सख्त मेहनत करते हुए तेलंगाना हुकूमत की जानिब से नाफिज करदा फलाह स्कीमात के ताल्लुक से अवाम को वाकिफ करवाने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में मंडल से मुताल्लिक़ा मौज़ूआत से ताल्लुक़ रखने वाले सरपंचों के अलावा एमपीटीसी, कायदीन, कारकुनान के अलावा दीगर ने शिरकत की। रुकन असम्बली बिगाला गणेश गुप्ता ने अलहाज रफ़त मोहम्मद खान के घर पहुंचते हुए दिया पुरसा। निज़ामाबाद शहर की मशहूर मारूफ शख्सियत व साबिक़ सीनियर कॉरपोरेटर अलहाज रफ़त मोहम्मद खान की अहलिया मोहतरमा सबिया खातून मजलिसी कॉरपोरेटर डिवीज़न नंबर 59 का बतारीख़ 13 अक्टूबर बरोज़ जुम्मा इंतकाल पुरमलाल होने पर कई आला कायदीन ने अलहाज रफ़त मोहम्मद खान से रब्त पैदा करते हुए इजहार ताज़ियत की, जिनमें काबिल ज़िक्र सदर कुल हिंद मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी, तारिक अंसारी अखिलती कमीशन चेयरमैन तेलंगाना, अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला इंचार्ज ज़िले मजलिस निज़ामाबाद, डिप्टी मेयर मोहम्मद इदरीस खान, सदर टाउन मजलिस मोहम्मद शकील अहमद फाजिल और दीगर शामिल है। रुकन असम्बली निज़ामाबाद अर्बन बिगाला गणेश गुप्ता ने रफ़त मोहम्मद खान के मकान पहुंचकर इजहार ताज़ियत किया। इस मौके पर मोहम्मद अकबर खान, कायद बीआरएस के अलावा दीगर मौजूद थे। कोरटला में मुनक़िदा बीआरएस पार्टी इजलास से कोरटला एमएलए डॉक्टर संजय कुमार का इजहार। कोरटला टाउन सदर बीआरएस पार्टी जनाब अनम अनिल की सदारत में कटकम संगीता फंक्शन हॉल में बीआरएस पार्टी कायदीन कारकुनों का जलसा मुनाकिद किया गया। जनाब विद्यासागर रुकन असम्बली कोरटला, जनाब मेहमान खुसूसी बीआरएस उम्मीदवार डॉक्टर संजय राव शिरकत के जलसे से मुखातिब करते हुए जनाब विद्यासागर रुकन असम्बली कोरटला ने कहा कि तायद के सबब वो 4 मरतबा एमएलए से मुंतखब हुए हैं। इन्होंने कहा कि अपने तखर्रुब में अपोजिशन पार्टियों
شدید تنقید کرتے ہوئے کہا کہ جناب KCR مسٹر چیف منسٹر تلنگانہ جو ریاست تلنگانہ کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے کئی فلاحی و ترقیاتی اقدامات انجام دیتے ہیں، KCR پر تنقید کرنا اپوزیشن پارٹی قائدین کی عادت بن چکی ہے۔ انہوں نے رکن پارلیمنٹ نظام آباد جناب دھرما پوری اروند کی جانب سے میٹپلی میں بھارتیہ جنتا پارٹی کے کارکنوں کے جلسے میں چیف منسٹر KCR اور ان پر جناب ودیا ساگر راؤ کے کیے گئے ناشائستہ ریمارکس کسی کی شدید مذمت کی۔ جناب دھرما پوری اروند رکن پارلیمنٹ جناب نظام آباد کو اپنی زبان قابو میں رکھنے کی نصیحت کی۔ انہوں نے کہا کہ KCR چیف منسٹر تلنگانہ اور جناب ودیا ساگر اور رکن اسمبلی کے جو دھرما پوری اروند کے والد کی عمر کے ہیں، ان کے خلاف ہر ناشائستہ ریمارکس کرنا ان کی دیوانہ پن کا ثبوت ہے۔ انہوں نے کہا کہ BRS پارٹی کا رکن صبر اور تحمل کا مظاہرہ پیش کرتے ہیں۔ BRS پارٹی کے صدر انم انل، صدر نشین مجلس بلدیہ کوریٹلا سریمتی انم لوپنیا، نائب صدر میں مجلس بلدیہ پون مائنارٹی پارٹی جناب سید فہیم کے علاوہ BRS کونسلر کارکنوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ కేసీఆర్ పట్టుకుంటూ నోటికి వచ్చినట్టు మాట్లాడుతుంది, ఎవరిని పడితే నోటికి వచ్చినాడు. అసలు నువ్వు మనిషివా అని నాకు అనిపిస్తున్నది. ఈ జన్మలో ఈ మనుషులలో పుట్టిన వాళ్ళ కన్నా అడవులలో పుడితే పట్టుకొచ్చిన నిజాంబల వారి ఇసలు తెలుస్తుంది నాకు. నీ అవతారము నువ్వు మేము అనవా, నీ చూస్తేనే భయపడదు. పిల్లలు నిద్ర గిట్ల లేచిన ఏడుతారు నీ చూస్తే, నీ అవతారం చూస్తే. అటువంటి మూర్ఖునివి ఇలా మా జోలికి వస్తే జాగ్రత్త. तेलंगाना RTC मुलाजमीन के रिटायरमेंट की हद उम्र में इजाफे के लिए पेश की गई तजवीज़। RTC इंतजामिया ने RTC मुलाजमीन के रिटायरमेंट की उम्र 60 से बढ़ाकर 61 साल करने की तजवीज़ पेश की है। रियासती सरकारी मुलाजमीन की रिटायरमेंट की उम्र 61 साल है। RTC मुलाजमीन को सरकारी मुलाजमत में जम करने का बिल असम्बली और गवर्नर पहले ही मंजूर कर चुके हैं। इस तनाज़ुर में रियासती हुकूमत ने इनकी उम्र की हद में इजाफे पर रद्दअमल ज़ाहिर किया है। स्पेशल सेक्रेटरी फाइनेंस डिपार्टमेंट रामकृष्ण राव की सरबराही में एक कमेटी तश्कील दी गई है जो सरकारी मुलाजमत में इंज़माम से मुताल्लिक़ मुलाजमीन के तरीक़ाकार और कैडर को हतमी शक्ल देगी। 11 तारीख को महकमे ट्रांसपोर्ट के स्पेशल सेक्रेटरी ने RTC के MD को मकतूब लिखा कि उम्र की हद में इजाफे की तजवीज़ कमेटी को पेश की जाए। सोशल मीडिया पर इश्तियाल अंगेज पोस्ट व वीडियोस डालने पर एडमिन व पोस्ट करने वाले शख्स के खिलाफ की जाएगी कानूनी कार्रवाई। तेलंगाना असम्बली इंतखाबात के पेश नज़र रियासती पुलिस और इंतखाबी अहदेदारों ने सोशल मीडिया पर खुसूसी नज़र रखी है। नेटिज़नर और मुतालिका ग्रुप्स के मेम्बरान को सोशल मीडिया अकाउंट्स जैसे कि व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर की जाने वाली पोस्ट्स और तबसरों से मोहतात रहना चाहिए। मुतालिका ग्रुपों में सियासी पार्टियों और उम्मीदवारों को मुश्तगल करने के लिए तबसरे, पोस्टिंग, फ़ोटो एडिटिंग और सूती पैगामात से फौरी तौर पर गुरेज करने का मशवरा दिया जाता है। पुलिस हक्काम का कहना है कि अगर किसी ने मुतालिका ग्रुप में इनके खिलाफ पोस्टिंग की बुनियाद पर शिकायत की तो एडमिन और पोस्ट करने वाले शख्स से तफ्तीश की जाएगी और मुनासिब कार्रवाई की जाएगी। इख्तिताम से क़ब्ल एक नज़र डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। रियासती वज़ीर वेमुला प्रशांत रेड्डी की वालिदा के साना अरताल पर आज मुख्तलिफ MLAs व अवामी क़ायदीन ने इनके घर पहुँचते हुए दिया पुरसा। मुत्तहदा ज़िले में कमा त्यौहार का आज जोश व खरोश के साथ मजहबी रसूमात की अंजाम दी। मुत्तहदा ज़िले मिर्ची के कविता ने अवाम को दी बदकमा त्यौहार की मुबारकबाद। बोधन रुकन असम्बली शकील आमिर की कारकर्दगी से मुतासिर होकर BJP व कांग्रेस के कायदीन ने इनके हाथों BRS में शमूलियत हासिल की। अवाम की दुआ व ताउन के सबब दोबारा कामयाबी मुमकिन। आरमूर मगड़ी में मुनक़दा जलसे आम से आरमूर MLA जीवन रेड्डी का खिताब। वो इनके मकान पर मुख्तलिफ सियासी जमातों के कायदीन ने BRS पार्टी में की शमूलियत हासिल। D54 किनाल पर मौजूद एक मकान में शॉर्ट सर्किट के सबब लगी आग। मुकामी अवाम की चौकसी व महकमे आतिशज़दगी के सबब टला बड़ा हादसा। पद्माशाली तबके की तरक्की के लिए हुकूमत कोशां। शहर में पद्माशाली तबके के साथ मुनक़िद अजलास से अर्बन रुकन असम्बली बीगाला गणेश गुप्ता। इंदलवी मंडल चंद्रायन पल्ली पर खौफनाक सड़क हादसा। यूपी से ताल्लुक़ रखने वाले 4 अफराद बरसरे मौके फौत।
इलेक्शन कोड के सबब हर पीर को मुनाकिद होने वाली प्रजावानी मंसूख जिले कलेक्टर। आज के लिए इतना ही, फिर मुलाकात होगी। दे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।